सब्सक्राइब कीजिए हमारे प्रोडक्शन चैनल को और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। आप देख रहे हैं हमारे प्रोडक्शन। यकीनन महीना मुहर्रम का तो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही पर हम बात करेंगे, लेकिन मेरे दोस्तों मैं सिर्फ इस वक्त एक बात बताना चाहता हूं कि हजरत हुसैन का दर्जा कितना ऊंचा है। भाई सब समझोगे ना इंशाअल्लाह? हाँ मेरे दोस्तों इसको समझो। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मर्तबा, अल्लाहु अकबर, कितना ऊंचा मर्तबा। भाई हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में लिखा कि जब बचपना था, भाई हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बचपना, रिवायत में आता है तफसीर इब्ने कसीर में लिखा 2 या 2.5 साल की उम्र थी। किनकी? हजरत। भाई आप ऐसे चुप रहोगे तो कैसे काम चलेगा? मुहर्रम का महीना और फिर चुप? अरे मुहर्रम का महीना और चुप नहीं होना चाहिए ना? अरे कहो ना, गलत जगह चीखना हो तो अभी चीखेगा मुहर्रम के महीने में। गलत जगह कहो ना, अभी चीखेगा, ट्रकों के ऊपर खड़ा हो जाएगा, गाड़ियों के ऊपर खड़ा हो जाएगा, हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे। तो अल्लाह के बंदे पकड़ फिर छोड़ने की बात कर रहे हैं, अभी तक पकड़ा नहीं और कहता मैं छोड़ूंगा नहीं। मैं तो कहता हूं मुहर्रम के महीने में जुबान खोलो ना, खोलो, लेकिन मेरे दोस्तों हक के वास्ते खोलो, गलती के वास्ते, गुनाह के वास्ते नहीं। मेरे दोस्तों जहां बात सच्ची हो जुबान खोलो, लेकिन हमारा मामला उल्टा, जहां नहीं चीखना वहां चीखता। अरे चीखे जा रहा, ट्रके पे जा रहा, रास्तों के रास्ते बंद कर रहा, और अल्लाह का बंदा ना असर न मगरिब न ईशा। भाई असर भी नहीं पड़ा, मगरिब भी नहीं पड़ा, ईशा भी नहीं पड़ा। भाई ये क्या करने की जरूरत है? अरे भैया क्या करने की जरूरत है? क्या मिलेगा इसमें? क्या इससे हजरत हुसैन की रूह खुश हो जाएगी? अरे कहो ना, साथ में कहो, हजरत हुसैन की रूह खुश होगी? क्या उनकी मां फातिमा की रूह खुश होगी? क्या उनके अब्बा अली की रूह खुश होगी? और क्या उनके नाना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने पाक में आराम करते हैं, क्या उनकी रूह खुश होगी? अरे मदीने पाक में वो अपनी कब्र मुबारक में कहते होंगे कि झूठ बोलना था, किसी और का नाम लेकर बोलता, मेरा नवासा मिला था झूठ बोलने के लिए। मैं झूठ बोलने के लिए किसी और का नाम लेता, मेरे नवासे का नाम। और वो भी कौन नवासा, वही मैं बताना चाह रहा हूं। कितनी उम्र थी हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की? मैं जो वाकया बयान कर रहा हूं, इस वाकये में हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला, सब कहो भाई, रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र कितनी थी? 2.5 साल। 2.5 साल का तो एक मासूम बच्चा होता है जिसने अभी अभी दूध की मुद्दत को पूरा किया है। 2 साल में दूध की मुद्दत तकरीबन पूरी होती है। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुखार आया। मैं समझना 2.5 साल के बच्चे हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुखार, और क्यों बुखार आया उसकी भी वजह लिखी। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बुलाया और कहा कि मेरे हुसैन को बुखार आया है, इसलिए बुखार आया है कि हजरत हुसैन पर नजर लग गई है। और नजर लगती है बच्चों को, अरे भाई बच्चों को नजर लगती है, और जब नजर लगती है तो उसकी कैफियत और होती है, और मौसमी फ्लू और बुखार होता है तो उसकी कैफियत और होती है। खैर हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र 2.5 साल की, और बहुत शदीद बुखार, बहुत शदीद बुखार। और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को फरमाया कि मेरे हुसैन को नजर लगी है और मैं भी कुछ पढ़ता हूं, तुम भी कुछ पढ़ो। चुनांचे सहाबा किराम आते थे, कुछ पढ़ के जाते थे, और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ते थे। लेकिन लिखा है कि हजरत हुसैन का बुखार कम नहीं, बल्कि बुखार बढ़ता गया, यहां तक कि रात का वक्त ईशा के बाद जब जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, ताला रो रही है, और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो शेर खुदा थे वो भी रो रहे हैं, और बेटे को गोद में लेके बैठे हैं। जब जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो हुजूर ने अपने गोद मुबारक में हजरत हुसैन को लिया, और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रोने लगे कि क्या मामला, मेरे नवासे पर से नजर उतरती क्यों नहीं, आखिर मामला क्या? मेरे दोस्तों अब हजरत हुसैन का मकाम और मर्तबा सुनना। क्या उम्र है? 2.5 साल, एक मासूम बच्चे की शक्ल में, और फातिमा जो अम्मा है वो रो रही है, अब्बा हजरत अली रो रहे हैं। मेरे दोस्तों अभी तो सब जमा रो रहे हैं। हदीस पाक में लिखा नज़ल जिब्राइल, आसमान से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम उतरे। मैं कौन उतरे? आसमान से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम उतरे और पूछा कि प्यारे नबी क्या बात है, आप भी रो रहे हैं, फातिमा भी रो रही है, अली भी रो रहे हैं, आखिर मामला क्या? हालांकि हजरत जिब्राइल को मालूम है, इसलिए कि भेजा किसने, और अल्लाह को भी सब मालूम, लेकिन अल्लाह फजीलत बताना चाहते हैं कि फातिमा की फजीलत क्या है, हजरत हुसैन की फजीलत क्या है, और हजरत अली की फजीलत क्या है। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए, पूछा कि अल्लाह पूछ रहे कि आप रो रहे हैं, और ये अली भी रो रहे, फातिमा भी रो रही, आखिर मामला क्या? जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े हैरान होकर फरमाया कि जिब्राइल अल्लाह को तो सब कुछ मालूम है और तुम्हें भी मालूम है, इसलिए कि अल्लाह ने तुम्हें बताया है और तुम देख रहे हो
حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا بشرا لک یا رسول اللہ کے رسول خوش ہو جاؤ. کیا فرمایا؟ اللہ کے رسول خوش ہو جاؤ. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا نواسا تڑپتا اور میں خوش ہو جاؤں. کہا کہ ہاں خوش ہو جاؤ, اللہ نے مجھے ایک دعا لے کر بھیجا ہے. کہو سبحان اللہ. کہا اللہ نے مجھے ایک دعا لے کر بھیجا ہے, آپ اپنی زبان مبارک سے ایک مرتبہ یہ دعا پڑھو اور حسین پر دم کرو, مرتے دم تک ان کو بخار نہیں آئے گا. کب تک؟ مرتے دم تک ان کو بخار. بس جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی, اس لیے کہ حضرت حسین سے بڑی محبت تھی. مسکراہٹ آ گئی اور کہا جبرائیل جلدی بتا دے وہ کون سی دعا میرے خدا نے بھیجی ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے وہ دعا بتائی. وہ دعا میں آپ کو بتاتا ہوں, تھوڑی سی بڑی ہے, یاد اگر کر لو تو کوئی حرج کی بات نہیں. بھائی کون سی دعا, یہ کون بتا رہے ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام. اور حضرت جبرائیل کو کس نے بتایا؟ اللہ تعالیٰ نے. اور حضرت جبرائیل نے فرمایا ایک مرتبہ نبی اپنی مبارک زبان سے پڑھ لو اور حسین پر دم کر دو, مرتے دم تک بخار ان کے قریب بھی آنے والا نہیں. بھائی وہ کون سی دعا؟ وہ دعا اس طرح شروع ہوتی ہے اللہم ذا السلطان العظیم. یہ حضرت جبرائیل نے کہا کہ پیارے نبی یہ دعا پڑھو. پوری دعا میں آپ کو بتاتا ہوں. اللہم ذا السلطان العظیم والمن القدیم ذا الوجہ الکریم ولی الکلمات التامات والدعوات المستجابات من آیون الجن وانفس العین من انفس الجن ومن آیون الانس. بھئی یہ دعا بتائے. اور کیا فرمایا؟ فرمایا کہ ایک مرتبہ. کتنی مرتبہ؟ ایک مرتبہ پڑھ لو. میرے دوستو اب سننا, روایت میں لکھا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو جلدی سے لیا. بھئی تھوڑی بڑی دعا, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی سے اس دعا کو پڑھا. ہمارے نبی فرماتے, سننا, ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ دعا پوری ہوئی اور میں نے دیکھا کہ حضرت حسین کا بخار بالکل ختم ہو چکا. بھئی حضرت حسین جو 2.5 سال کے بخار بالکل ختم ہو گیا اور چہرے پر وہ مسکراہٹ کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ایسی مسکراہٹ تو میں نے کبھی نہیں دیکھی تھی. چہرے پر مسکراہٹ. کن کے چہرے پر مسکراہٹ؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ. اور پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, اس دعا میں اتنی طاقت ہے, اس دعا میں اتنا پاور ہے کہ کوئی بھی بڑا اپنے چھوٹے بیٹے پر پڑھے گا اللہ اس کو بخار سے نجات دلا دے گا. تو میرے دوستو مجھے اس وقت بتانا یہ کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر کتنی تھی؟ 2.5 سال کی. اور دعا کہاں سے اتر رہی ہے؟ بتاؤ اس حسین کی کیا شان ہوگی. یہ 2.5 سال کی عمر ہے اور بیمار ہوئے تو فکریں کہاں پر ہو رہی ہے؟ تم کو مجھ سے دشمنی, میرے بچے سے تو دشمنی نہیں, مجھے پانی نہیں دیتے ہو, ان کو تو پانی دے دو. بس حضرت حسین کی آواز چلی, سامنے سے تیر آیا اور سیدھے بیٹے کے دماغ پر لگا. میرے دوستوں وہ بیٹے کے دماغ پر تیر لگا, خون کا پھوارا بہنے لگا اور حضرت حسین کے ہاتھ میں وہ بیٹے نے دم توڑ دیا. میرے دوستوں کون باپ ہوگا, کون باپ ہوگا؟ ابھی بڑے بیٹے کے 3 ٹکڑے اور چھوٹا بیٹا گود میں. بھائی دونوں کا انتقال ہو گیا. ارے ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ میرے دوستوں کیا ہو رہا تھا زمین پر؟ کہو نا کیا ہو رہا تھا؟ اس گناہ کو روکنے کے لیے حضرت حسین نے 2 بیٹے کی شہادت دی. کہو نا, ایک گناہ کو روکنے کے لیے, زنا, چوری, شراب روکنے کے لیے حضرت حسین نے 2 بیٹے کی قربانی دی. میرے دوستوں کوئی معمولی نہیں. اور پھر کیا کیا؟ جب دونوں بیٹے شہید ہو گئے حضرت حسین خیمے میں گئے. اللہ اکبر, میں سب کہوں اللہ اکبر. حضرت حسین خیمے میں گئے. میرے دوستوں حضرت حسین نے جو تلوار لی وہ کون سی تلوار تھی؟ وہ تلوار تھی جو ان کے ابا حضرت علی نے ان کو پریزنٹ کے طور پر دی تھی. بھائی وہ تلوار ہاتھ میں دی اور حضرت حسین نے روتے روتے چادر اوڑی. وہ چادر تھی جو کسی زمانے میں حضرت فاطمہ نے اپنے ہاتھوں سے تیار کیا تھا. اور میرے دوستوں حضرت علی, حضرت حسین نے وہ کالا امامہ پہنا جو کالا امامہ آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنا کرتے. اور میرے دوستوں یہ مرد مجاہد میدان میں اترا. حضرت حسین میدان میں آئے. تاریخ میں مولانا ابوالکلام آزاد لکھتے ہیں ظہر کی نماز کے بعد آئے, اثر تک مقابلہ کرتے رہے. کتنے؟ ایک سامنے اکیلے حضرت حسین, اثر تک مقابلہ, یہاں تک کہ تیروں کی بوچھار سے زخمی ہو گئے اور اثر کا آخری وقت آ گیا. اثر کے لیے نیت باندھی, پہلی رکعت کا سجدہ تھا اور حضرت حسین کو شہید کر دیا گیا.